बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मास्टर असील्स फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। लास्ट टाइम मैंने एक वीडियो अपलोड की जिसमें मैंने कंपैरिजन दिया था कि पाकिस्तान के खुले कंडे के बेहतरीन मुर्गों का मुआजना किया था कि कौन सा परिंदा किस कैटेगरी में फॉल करता है, कौन सा परिंदा किस नंबर पे है। वहाँ पे हमारे पास मुख्तलिफ नस्लें हैं जिनको हम कैटेगराइज करते हैं, जिनको हम पोजीशनिंग देते हैं, जिनमें मैं मियाँ वाली का मैंने जिक्र किया, उसके बाद लासानियों का जिक्र किया, फिर मैंने वहीं पे सिंधियों का भी जिक्र किया, उसके बाद अमरोहा का जिक्र किया। तो इस तरह हमारे पास मुख्तलिफ नस्लें हैं, मुख्तलिफ ब्रीड्स हैं खुले कंडे में। लेकिन जब हम बंद गद्दी की बात करते हैं तो बंद गद्दी का जिक्र करते ही हम जो पहले नंबर पे हमारे जहन में जो नस्ल आती है वो होती कमालिया ब्रीड। अब कमालिया एक रीजन का नाम है, एक इलाका का नाम है। ये साहिवाल का इलाका, पाकपतन शरीफ, कमालिया, ये मियाँ चन्नू, ये इलाके पंजाब के अंदरूने पंजाब के मुर्गे हैं। इन्हें पंजाबी असील भी कहा जाता है। यहीं से पंजाब की अंदरूने पंजाब की बंद गद्दी नस्लें वजूद में हैं। अब इसी रीजन का जो इलाका है मुर्गबाजी में, इस रीजन को खसूसन पाकपतन शरीफ को मुर्गबाजी का दारुल खिलाफा कहा जाता है। जिस तरह किसी मुल्क का दारुल हुकूमत और किसी सूबे का दारुल खिलाफा होता है, इसी तरह मुर्गबाजी का जो दारुल खिलाफा जिसे समझा जाता है वो है पाकपतन शरीफ, क्योंकि यहीं से नामी ग्रामी ब्रीडें बनी, नहीं यहीं के नामी ग्रामी उस्तादों ने अपना नाम बनाया जिनका आज भी नाम चलता है। अब कमालिया ब्रीड की बात करें तो इसमें झैली ब्रीड्स भी हैं, इसमें छोटी ब्रांचेस आगे आती हैं जो बड़ी मशहूर और मरूफ हैं। लेकिन इन तमाम ब्रीड्स के जो इंसेस्टर्स हैं वो हैं नवाब वाले काले या मदारी वाले पीले। मदारी वाले पीले और नवाब वाले पीले वो ऐसे मुर्गे थे जो अपना नाम उस वक्त तो बना ही चुके थे, लेकिन आज भी उनका नाम मुर्गबाजी में लिया जाता है बड़े मुअज़्ज़ज़ तरीके से, बड़ी इज्जत के साथ जिनको याद किया जाता है। अब मदारी वाले पीले, उस पर भी मेरी डिटेल वीडियो आ चुकी है। उस वीडियो को देखेंगे तो आप मदारी वाले असीलों के बारे में अच्छी परख जान जाएंगे, उनकी खसूसियात जान जाएंगे। और नवाब वाले काले पे भी मैं वीडियो बना चुका हूँ। नवाब वाले काले और दीवान साहब वाले मुश्किल ये एक ही चीज़ है, एक ही ब्रीड है। इस पे भी मैं डिटेल वीडियो 2 बना चुका हूँ। आप वो वीडियोस देखेंगे तो इंशाअल्लाह ताला इनके बारे में भी आपको जो भी तारीख़ी पस मंज़र है या इनकी खसूसियात पहचान मुकम्मल मिल जाएगी। अब जहन में ये बात रखें कि नवाब वाले काले, जिन्हें दीवान साहब वाले काले भी कहा जाता है, और उसके साथ साथ मदारी वाले पीले, ये 2 लाइनें ऐसी हैं, इसमें दीगर और भी ब्रीड्स हो सकता है शामिल हुई हों, लेकिन ये 2 मेन लाइनें ऐसी हैं जिनसे आगे मुख्तलिफ उस्तादों ने अपनी अपनी ब्रीड्स बनाई। अब मैं मिसाल देता हूँ। अगर कमालिया की बात की जाए तो शहनशाह असातिज़ा, शहनशाह कमालिया बाबा मोहम्मद रमज़ान उर्फ रम्मा का जिक्र सफ़े अव्वल में आता है। उन्होंने अपनी एक ब्रीड बनाई। उनकी ब्रीड जो बनी थी वो नवाब वाले काले और मदारी वाले पीलों के क्रॉस से बनी थी। उन्होंने अपनी ब्रीड नवाब वाले काले और मदारी वाले पीलों को क्रॉस करके वहीं से अपनी एक ब्रीड बनाई जिसका नाम आज भी बड़े यादगार तरीके से लिया जाता है, बहुत ही जिन्होंने अपना नाम बनाया। उसके साथ साथ आज दौरे हाज़िर की अगर बात की जाए तो कमालिया के इलाके से ही उस्ताद बशीर परवाना, उनकी ब्रीड है। उनकी ख़ास एक निशानियाँ हैं, खूबसूरती उनमें बहुत आया है। उनकी ब्रीड जो है उन्होंने मदारी वाले असीलों से बनाई थी। मदारी वाले पीले जो हैं वो उनके इंसेस्टर हैं। उन्होंने प्योरली मदारी वाले असीलों से अपनी ब्रीड बनाई उस्ताद बशीर परवाना ने। अब ये 2 ब्रीडें पैरेलली ऐसी बनी कि जिन्होंने अपना नाम कमाया। अब उस्ताद बशीर परवाना वाले जो मुर्गे हैं उनके बारे में अक्सर लोग व्यू देते हैं कि वो खूबसूरत तो बहुत हैं लेकिन वो गेम बर्ड नहीं है। तो ऐसी बात नहीं है। उस्ताद बशीर परवाना बजाते खुद जब अपने उरूज पे थे, उनकी ब्रीड भी उरूज थी और वो खुद भी जवान थे जब वो अपने परिंदे मैदानों में छोड़ते रहे और अपना नाम उन्होंने बनाया। असील बाजी में नाम बनता ही गेम से है। कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि आप असील में नाम बनाएं गेम किए बिना। असील ब्रीड नाम तब ही कमाती जब वो गेम में उतरती है। तो खूबसूरती के साथ साथ उनमें गेम भी थी। लेकिन ये भी बात ज़ुबान ज़द-ए-आम है, कई दूसरे लोगों से मैंने सुन रखा है कि अगर बशीर परवाना वाली ब्रीड को किसी ने टक्कर दी थी तो वो उस्ताद रमज़ान रमे वाली ब्रीड नहीं दी थी, कोई और ब्रीड उसको टक्कर नहीं देती थी। कमालिया असील की आगे कई झैली किस्में हैं,
تو یہی رینکنگ ہے کہ کمالیہ اصیل کمال کا پہلے نمبر پہ پاکستان میں اگر کوئی بریڈ ہے تو وہ کمالیہ اصیل ہے، جس کی ذیلی میں نے بتا دی استاد بشیر پربانہ والی بھی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ دوسرے نمبر پہ رمضان عرف رما بھی ہیں، اور اس کے علاوہ اگر ان کے انسیسٹرز کی بات کی جائے تو مداری والے پیلے اور نواب والے کالے، دیوان صاحب والے مشکے یہ بھی ہیں۔ اب پہلے نمبر پہ یہ کمالیہ بریڈ ہے، ان کی میں نے مختصر آپ کو ساری چیزیں بتا دی۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پہ اگر بات کی جائے تو وہ پنجابی اصیل ہوتے ہیں، حالانکہ کمالیہ بریڈ بھی پنجابی اصیلوں میں آتی ہے، لیکن پنجابی اصیلوں میں آپ لاہور کے پرندے کہہ سکتے ہیں، گجرانوالے کے پرندے کہہ سکتے ہیں، اور اس پٹی کے مختلف پرندے ہیں جن کا ایک اچھا رول رہا ہے بندگدی میں، تو دوسرے نمبر کے وہ پرندے اب پاکستان میں ہی موجود ہے، لیکن پاکستان کی بریڈ نہیں، لیکن پاکستان میں متعارف ہوئی ہے، لوگوں کے پاس موجود ہے، وہ ہے قندھاری اصیل۔ یہ بیسیکلی تو قندھار افغانستان کی بریڈ ہے وہاں کی، اس کو میں تیسرا نمبر دوں گا۔ پہلے نمبر پہ کمالیہ، دوسرے نمبر پہ پنجابی اصیل جس میں کمالیہ کو چھوڑ کے باقی پنجاب کے اندرون پنجاب کے مرغے ہیں، اور تیسرے نمبر پہ جو بریڈ ہے وہ ہے قندھاری۔ اب قندھاری کو میں تیسرا نمبر کیوں دے رہا ہوں؟ کیونکہ یہ بہت بڑے قد میں ہے، وزن میں بڑے ہیں، یہ مضبوط تو بہت ہیں، اصالت بھی ان میں بہت زیادہ ہے، مضبوطی بھی ہے اور غیرت بھی ہے، لیکن ایک ان میں کمی کہ ان میں سپیڈ نہیں ہے، یہ سپیڈ بہت کم ہے ان میں، جبکہ پنجاب کے اور کمالیہ کے یہ تھوڑے سے قد میں ان سے چھوٹے ہونے کی وجہ سے یہ اپنی سپیڈ بھی دکھاتے ہیں، کاریاں مارتے ہیں، پاؤں اچھے مارتے ہیں، ان کو اس لیے کیٹاگری والی میں نے پہلے نمبر پہ رکھا ہے۔ اور عام بات یہ بھی ہے کہ جو بریڈ جس ریجن کی ہو وہاں پہ وہ ہمیشہ ٹاپ کی رہتی، دوسرے ریجن میں جا کے اس میں تھوڑی سی کمی آ جاتی، اس لیے قندھاری اصیل جو قندھار میں اپنے جو شاہکار دکھاتی ہوگی، لیکن یہاں پہ پنجاب میں وہ دوسرے نمبر پہ یا تیسرے نمبر پہ فال کرتی ہے۔ تو یہ مین ہماری بریڈز ہیں جو پاکستان میں اب موجود ہیں، ان کا میں نے آپ کو مختصر تعارف کروایا۔ یہ ویڈیو اس طرح کی تو نہیں ہے جس طرح کی میں نے کھلے کنڈے کی بتائی، کیونکہ وہاں پہ ہمارے پاس الگ الگ بریڈز ہیں، لیکن جب ہم بند گدی میں آتے ہیں تو بند گدی کا شوق محدود ہوتا جا رہا ہے، دن بدن لوگ کھلے کنڈے کے پرندے میں شوق رکھنا شروع ہو گئے ہیں، اس کی گیم کرواتے ہیں۔ ایک تو ٹائم شارٹ ہوتا ہے لوگوں کے پاس، اس لیے بھی کھلے کنڈے کی گیم کو زیادہ ترجیح دی جاتی ہے۔ دوسرا، آج کل لوگوں کو ویسے بھی سپیڈر مرغے زیادہ پسند ہے، تو بند گدی کے پرندے محدود ہو رہے ہیں، گیمیں محدود ہو رہی ہیں، ان کی بریڈز محدود ہو رہی ہیں، تو اس لیے ان کی چاندی کی مشہور بریڈز ہیں، بہت زیادہ بریڈز پاکستان میں نہیں ہیں۔ یہی بریڈز ہیں جن میں پہلے نمبر پہ میں کمالیہ کہوں گا، دوسرے نمبر پہ پنجابی اصیل کہوں گا، تیسرے نمبر پہ پاکستان کی ذاتی بریڈ نہیں ہے لیکن پاکستان میں موجود ہے، وہ ہے قندھاری اصیل۔ اس کے بعد چوتھے نمبر پہ اگر بات کری جائے تو پرانے جو مدراسی اصیل تھے، پکے پرانے جو بڑے قد کے تھے، بڑے وزن کے تھے، وہ مدراسی اصیل پاکستان میں موجود نہیں ہیں، لیکن وہ چوتھے نمبر پہ آتے ہیں۔ چوتھے نمبر پہ آنے کی وجہ یہی ہے کہ ان کی بھی سپیڈ کم تھی لیکن مضبوط تھے۔ لیکن آج کل جو مدراسی اصیل ہیں وہ کھلے کنڈے میں ان میں کراسی کروا کے انہیں چھوٹا کر لیا گیا، اور وہ اب مدراس سے ان کو نام تو دیا گیا مدراسی اصیل، لیکن وہ چھوٹے قد کے ہیں، وہ پرانے پہلے والے مدراسی اصیل نہیں رہے۔ تو اس طرح ہمارے پاس یہ چند بریڈیں ہیں پاکستان میں جن کی بند گدی میں ایک نام ہے، جن کی رینکنگ میں نے بتا دی۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ انشاءاللہ تعالیٰ آنے والی ویڈیو میں بند گدی اور کھلے کنڈے کی کراس کے بارے میں بتاؤں گا کہ ان کو کراس کروانا ہو تو کس طرح سے کروائے گا۔ ایک بند گدی کا شوق رکھتا ہو تو وہ کھلے کنڈے سے کس طرح سے کراس کروائے کہ اس کا پرندے تو بند گدی کے رہیں لیکن اسے کھلے کنڈے کی کریکٹرسٹکس مل جائیں۔ لیکن ایک کھلے کنڈے کا پرندہ ہے، اس میں آپ رکھنا تو بریڈ کو آپ کھلے کنڈے کا رکھنا چاہتے ہیں، لیکن اس میں بند گدی کو شامل کرنا چاہتے ہیں، تو کس طرح سے شامل کریں کہ آپ کے پرندے تو کھلے کنڈے کے رہیں لیکن اس میں کریکٹرسٹکس بند گدی والی مضبوطی، اصالت، غیرت، یہ ساری چیزیں آ جائیں۔ تو یہ آنے والی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ ڈسکشن ہوگی۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔